बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम अहले इस्लाम को माह ज़ुल्हिज्जा का चाँद रात मुबारक हो, क्योंकि वीडियो एक दिन बाद डाल रही हूँ, तो आप सभी को ज़िलहज्जा का महीना चाँद मुबारक हो। और 9 ज़िलहज्जा के रोज़े की फ़जीलत, 1 ज़िलहज्जा से लेके 9 ज़िलहज्जा अरफा के रोज़े की फ़जीलत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हदीस के हवाले से आपको बयान कर रही हूँ। तो आप मेरे वीडियो में पूरा बने रहिए, दूसरे को भी शेयर करिए, सदका जारिया होगा। और आपको सब पता है, लेकिन मेरा दिल कह रहा है कि आपको कुछ सुन्नत नबी पाक की बताऊं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में 4 अमल ज़रूर करते थे, वो कभी नहीं छोड़ते थे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सब्सक्राइब कर लिए, लाइक कर लीजिए, कमेंट कर लीजिए जो समझ में ना आए। चलते हैं वीडियो की तरफ, पूरा वीडियो देखिए, स्किप मत करिए, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ज़िंदगी में 4 अमल ज़रूर करते थे, वो कभी नहीं छोड़ते थे। पहला फजर की सुन्नत वो कभी नहीं छोड़ते थे। दूसरा, महीने के 3 रोज़े वो रखते थे। तीसरा, 1 ज़िलहज से लेके 9 ज़िलहज्जा के रोज़े रखते थे। और आरफा के रोज़ा तो ज़रूर रखते थे, तकबीरात के साथ में। अशरा अरफा का रोज़ा ज़रूर रखें और कसरत से तकबीरात कहें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि व बुक्रतन वसीला। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि व बुक्रतन वसीला। आप कसरत से दुआ करते रहिए। और सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह, इसकी भी कसरत करिए। तो ये आसमान के दरवाज़े खोल देने वाली दुआ है। और अरफा के दिन आप रोज़ा ज़रूर रखें। अगर आपने 9 रोज़े नहीं रखे हैं तो अरफा के रोज़े ज़रूर रखें। हज पे रहने वाले लोग तो नहीं रखते हैं अरफा के, लेकिन आप जो यहाँ पर हैं तमाम मुसलमान, हम सब मिलके अरफा का रोज़ा रखें। और अल्लाह ने हमें ताकत दी है, हिदायत दी है और हिम्मत दी है, तो हम पूरे जितने रोज़े रख सकते हैं, 8, 9, 10, और खूब जितनी भी आप इबादत करेंगे उसका सवाब शब कदर की इबादत की रातों के बराबर होगा, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज अरफा के रोज़े, मैं उम्मीद रखती हूँ कि यौम अरफा के रोज़े से साल के आइंदा आने वाले साल, अगले साल के सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। और इस दिन की सबसे बेहतरीन दुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। आप सबसे बेहतर दुआ यौम अरफा के दिन खूब कसरत से पढ़िए, तकबीरात करिए और अपने लिए दुआ करिए, अपने अहले महरूम वालिदैन के लिए दुआ करिए। कोई दिन ऐसा नहीं है जिस दिन मैंने अल्लाह ताला ने यौम अरफा से ज़्यादा अपने बंदों को जहन्नम से रिहाई दी हो। अल्लाह ताला ने उनके करीब हो जाते हैं जो फजर की नमाज पढ़ते हैं। यौम अरफा से लेके तहज्जुद से लेके फ़रिश्ते पूछते हैं ये कौन लोग हैं, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरी रहमत मग़फ़िरत के सिवा कुछ नहीं चाहते हैं और ये मेरे बंदे नेक बंदे हैं। तो यौम अरफा के लिए खूब कसरत से आप दुआ करिए अल्लाह ताला से, इसकी फ़जीलत बहुत है। और जितनी भी आप 9 ज़िलहज्जा 9 दिन पूरे, 1 से लेके 9 अरफा तलक या 10 दिन तलक आप जो भी इबादत करेंगे वो आपकी इबादत जो है शब कदर की इबादत में मानी जाएगी। फिर कुर्बानी के लिए उम्दा जानवर का इंतखाब करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुर्बानी का इरादा फरमाते थे तो 2 मेंढे ख़रीदते थे और जो खूब मोटे ताज़े सेहतमंद सींगदार खूबसूरत और खसी होते थे, उनमें से एक अपनी उम्मत के उन लोगों की तरफ से ज़बह फरमाते थे जो तौहीद के रास्ते पर है और उस बात की गवाही देते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम इलाही पहुँचा दिया। और दूसरा जानवर मोहम्मद आले मोहम्मद की तरफ से कुर्बानी करते थे। कुर्बानियाँ क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
وسلم سے ارشاد فرمایا تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ انہوں نے پھر عرض کیا ہمارے لیے اس میں کیا اجر ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بال کے بدلے ایک نیکی۔ انہوں نے عرض کیا کہ ان میں کیا اجر ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا ان کے ہر بال کے بدلے ایک نیکی۔ قربانی جن کے نام سے ہوتی سب سے پہلے وہ کلیجی سے اس کا سنت ادا کرنا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ نماز عید الاضحیٰ سے فارغ ہونے کے بعد وہ اپنے دست مبارک سے قربانی کے جانور کو ذبح فرماتے تھے اور کلیجی پکانے کا حکم دیتے تھے۔ جب وہ تیار ہو جاتی تھی اس کو تناول فرماتے تھے۔ قربانی کرنے والوں کے لیے سنت ہے قربانی کے گوشت میں سے سب سے پہلے کلیجی کھائیں۔ اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے یہ ثابت ہوا ہے کیونکہ اہل جنت کو جنت میں سب سے پہلے ان کو مچھلی کی کلیجی کھلائی جائے گی۔ جسم پر زمین ٹھہری ہوگی۔ پھر قربانی کا وقت کب سے کب تک ہے؟ قربانی کا وقت 10ویں ذی الحجہ سے طلوع صبح صادق سے 12ویں کے غروب آفتاب تک ہے، یعنی 3 دن اور 2 راتیں ہیں۔ ان دنوں کو ایام نحر کہتے ہیں۔ قربانی کا یہاں تلک کا دن ہے اور قربانی کے بعد کھال دعوت اسلامیہ کو دے دی جائے۔ قربانی کے گوشت استعمال کرنے کی مدت پہلے 3 حصہ کریے ایمانداری کے ساتھ میں۔ پہلے اپنا ایک جو حصہ ہے وہ رشتہ داروں کو دی جن کے ہاں قربانی نہیں ہوئی ہو، اور ایک جو ہے حصہ غریبوں کو میں تقسیم کریے اور ایک حصہ آپ رکھ کر کھائیے۔ آنے والے 1 سال سے اگلے 1 سال تک کھا سکتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے یہاں آئے، سفر سے واپس آئے تو انہوں نے قربانی کا گوشت پیش کیا گیا۔ انہوں نے فرمایا کہ میں جب تک نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق خود نہ پوچھ لوں اسے نہیں کھاؤں گا۔ تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 1 ذی الحجہ سے لے کے دوسرے ذی الحجہ تلک قربانی کا گوشت کھا سکتے ہو، یعنی پورا سال استعمال میں لایا جا سکتا ہے، پر بشرطیے یہ گوشت کو قربانی میں جو حصہ ہے غریبوں کا، رشتہ داروں کا، اس کو نکالنے کے بعد عرفہ کے روز خوب دعا کریے۔ شیطان پر بھاری دن ہوتا ہے عرفہ کا دن۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان اپنے آپ کو عرفہ کے دن جتنا چھوٹا، حقیر، ذلیل، غضبناک محسوس کرتا ہے اتنا سال میں کسی دن نہیں کرتا ہے، اور صرف اس لیے کہ شیطان عرفہ کے دن برستی ہوئی رحمت، خداوندی اور انسانوں کے بڑے بڑے گناہوں کو معافی کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے۔ البتہ بدر کے دن شیطان نے اس سے بھی بڑا منظر دیکھا تھا۔ عرض کیا یا رسول اللہ کیا تھا؟ یوم بدر میں شیطان نے کیا دیکھا تھا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جبریل علیہ السلام کو جو فرشتوں کی صفتیں ترتیب دے رہے تھے ان کو دیکھ کر اس کے وہ بہت ذلیل ہوا اور بہت حقیر ہوا، چھوٹا ہوا وہ۔ اور یوم عرفہ 9 ذی الحجہ کی فضیلت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس یعنی عرفہ کے دن اپنے کانوں، اپنی آنکھوں، اپنی زبان کو گناہوں سے قابو میں رکھتا ہے اسے بخش دیا جاتا ہے۔ ام مومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی کہ مجھے پورے سال کے دنوں میں سے عرفے کے دن کا روزہ رکھنا سب سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ یہ ترمذی کی حدیث میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون دن نہیں ہے جس میں اللہ تعالیٰ عرفہ کے دن سے بڑھ کر بندوں کو آگ سے آزادی فرماتا ہے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے غسل کے متعلق سوال کیا تو انہوں نے فرمایا ہر روز غسل کیا کرو۔ سائل نے پوچھا نہیں کون سا غسل مستحب ہے؟ تو فرمایا ہر جمعہ، عید الفطر، عید الاضحیٰ اور عرفہ کے دن غسل کرو، بہت ہی افضل ہے اور یہ گناہوں کی معافی دلاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اسے بخش دیا جاتا ہے۔ تو یہ جتنی جانکاری میری جانکاری میں تھی میں نے آپ کو بتایا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہم سب کو علم نافع خیر کثیر عطا کرے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔